मैच के हवाले से अपडेट्स भी आपको देंगे। इस वक्त लाहौर में बिलावल भुट्टो मीडिया टॉक कर रहे हैं। हुकूमत इन पे हमले कर रहे हैं। जो बात हम अगर सेंसरशिप की वजह से मीडिया के थ्रू नहीं पहुंचा सकते हैं, हम आवाम के सामने अपने पैगाम पहुंचाएंगे और इंशाअल्लाह ताला ये जो अवाम दुश्मन पॉलिसीज़ है, ये जो अवाम दुश्मन रवैया है, ये जो हरकत पुतली हुकूमत है, हम इनको अवाम से जवाबदेह करवाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आज के बाद मैं वापस इस्लामाबाद जा रहा हूँ। वहाँ मुख्तलिफ सियासी पार्टी से हमारा राब्ता होगा इंशाअल्लाह ताला। मैं जमात उलमा इस्लाम का सरबराह मौलाना फजल रहमान साहब से ख़ुद मिलूँगा और हम बात करेंगे आने वाली मल्टी पार्टी APC पे भी। इस पे भी हम ख्याल रखेंगे कि इस बजट को हम कैसे मिलके रोक सकते हैं। और उसके बाद फिर जून 21 जो कि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का सालगिरह भी है, जून 21 में मैं ख़ुद नवाब शाह में एक जलसा से ख़िताब करूँगा, जहाँ से मैं बाकायदा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अवामी राब्ता मुहिम का शुरू होता। आप सबका शुक्रिया। मैं आपका सवाल आपने भी कहा कि बजट को रोकेंगे, बजट अगर पास नहीं कर पाती हुकूमत तो हुकूमत गिर जाएगी। बजट पास ना हुआ तो उसके बाद क्या लाएमल होगा आपका कि अगर बजट को रोकेंगे तो क्या नई हुकूमत बनाएंगे? इस पर भी आप सोच रहे हैं? बजट के बाद हालात किस तरफ जाएंगे? देखो, आप बहुत दूर सोच रहे हैं और आप थियोरेटिकल सवाल के जवाब मांग रहे हैं। इस वक्त जो है हमारे सामने ये अवाम दुश्मन बजट है, जो PTIMF की बजट है। हम देख रहे हैं कि इंटरनेशनल इदारे IMF जो है वो फैसला कर रहा है कि हमारा वज़ीर ख़जाना कौन होगा, हमारा स्टेट बैंक का गवर्नर कौन होगा, हमारा FBR का हेड कौन होगा। और उसके बाद जब ये बजट पेश हुआ तो हम सब हैरान थे कि किस तरीके से हुकूमत ने किसी चीज़ भी नहीं छोड़ी। हर जगह उन्होंने टैक्स बढ़ाया, जहां उनको मौका मिला उन्होंने अमीरों को रिलीफ दिलवाया, मगर गरीबों के लिए कोई ऐसा रिलीफ नहीं है। अवाम दुश्मन बजट में अवाम दुश्मन मुआशी पॉलिसीज़ की वजह से हुकूमत बिलियनर बैंकर्स के लिए, स्टॉक ब्रोकर्स के लिए बेल आउट दिलवाता है। चोरों, डाकों, लुटेरों, करप्शन करने वालों के लिए टैक्स एमनेस्टी स्कीम होता है, मगर हमारा पंजाब का मजदूर, हमारा सिंध का हारी, हमारा खैबर पख्तूनख्वा का दुकानदार, हमारा बलूचिस्तान का बुजुर्ग, उनके लिए इस हुकूमत की मुआशी पॉलिसीज़ में, इस हुकूमत की बजट में कोई रिलीफ नहीं। मैं समझता हूँ कि ये जो बजट है ये इतना बुरा बजट है कि ये पाकिस्तान के लिए मुआशी खुदकुशी है। अपने अवाम को बचाने के लिए, अपने गरीबों को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाने के लिए, अपने मेहनत कश और मज़दूरों को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाने के लिए हम पर फ़र्ज़ है कि जो भी हम पे ताकत है हम उसको इस्तेमाल करें और इस बजट को रोके, इस मुल्क को मुआशी खुदकुशी ना करने दे। हुकूमत जाती है तो चले जाए। हमने मैं मौका दे रहा हूँ हुकूमत को, पहले भी मौका दिया कि अवाम दोस्त बजट प्रेजेंट करे। अवाम दोस्त बजट को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद वोट करेगी, लेकिन उन्होंने अवाम दुश्मन बजट प्रेजेंट किया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास कोई ऑप्शन नहीं है। हम पूरा का पूरा कोशिश करेंगे कि हम पार्लियामान में ये रोके और हम सर के बिलावल साहब ये बताइएगा कि एक चीज़ जो है बिलावल साहब एक जो जनरल परसेप्शन है वो ये है कि जब भी PMLN के साथ पीपल्स पार्टी गई वो एन असर के वक्त आपका साथ छोड़ जाते हैं। ठीक हो गया, मतलब ये एक परसेप्शन है। जरदारी साहब भी कहते रहे कि मौलवी नवाज शरीफ जब भी कोई ऐसा वक्त आता है, मुश्किल आती है, तो वो एस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल जाते हैं। ऐसे में आप अब रिलाई कर रहे हैं PMLN के साथ इन फ्यूचर कि आप चीज़ें इकट्ठी करेंगे, बाहर निकलेंगे, वो आपको कोई इंश्योरेंस दे रहे हैं? देखो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना नज़रिया है, नून लीग की अपनी नज़रिया है, मुख्तलिफ सियासी जमातों का अपने नज़रियात होते हैं। इस वक्त पाकिस्तान के इतने मसाइल हैं, पाकिस्तान के अवाम के इतने मसाइल हैं कि हम नहीं समझते हैं कि कोई एक पार्टी इन मसाइल का हल निकाल सकते हैं।
ہم سمجھتے ہیں ہم نے سب مل کر عوام کے مسائل حل کرنا ہے، اور جس سے بات کرنا پڑے گا میں ان سے بات کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ساتھ ساتھ میں مجھے یہ بھی کہنے دیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ ایک نون لیگ میں ایک نئی قیادت ہے، اور میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی میں مریم شریف صاحبہ باقی جو نوجوان سیاستدانوں ہیں اس ملک میں، ہم نے ایک لمبا اننگز کھیلنا ہے، ہم نے لانگ ٹرم اس ملک میں سیاست کرنا ہے، ہم نے لانگ ٹرم ایک ٹرسٹ بلڈ کرنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ نون لیگ جو ہے، مریم شریف صاحبہ جو ہے، وہ ہمیں وہ سچائی کے ساتھ چلے گی انشاءاللہ تعالی۔ میں دیکھتا ہوں جب میں مریم شریف صاحبہ سے ملتا ہوں کہ مریم شریف صاحبہ میں پنجاب کی عوام کی دکھ ہے، مریم شریف صاحبہ میں پنجاب کی عوام کی ناراضگیاں ہیں، اور مریم شریف صاحبہ جو ہے وہ اپنی والد میاں محمد نواز شریف صاحب کو لیٹ ڈاؤن نہیں کرنا چاہے گی، اور جد و جہد کرنا چاہیں گی اسی خواب کے لیے جس خواب کے لیے شہید محترمہ بینظیر بھٹو میاں نواز شریف صاحب نے 2007 میں چارٹر آف ڈیموکریسی پہ سائن کر کے ہم نے اس ملک کو یہ امید دیا تھا، اس ملک کے عوام کو یہ امید دیا تھا کہ ہمارا ملک جمہوریت ہو سکتی ہے، ہمارا ملک میں جمہوریت ہو سکتی ہے، اور ہمارے ملک میں عوام فیصلے کر سکتے ہیں، اور اس جد و جہد میں سب سیاسی جماعتیں، سب سویلین فورسز کو مل کر کام کرنا میرا سوال تھا کہ اگر بجٹ پاس نہیں ہوتا تو ایک بڑا بحران پیدا ہو جائے گا، اور اس طرح کے بحرانوں کے بعد پھر وہ بوٹ والے آ جاتے ہیں۔ ہاں، میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کو اپنا بجٹ کو ریویو کرنا چاہیے، عوام دوست بجٹ پیش کرنا چاہیے، مگر فکر نہ کرے اگر یہ حکومت اپنا بجٹ پاس نہیں کرتی پھر پاکستان پیپلز پارٹی اپنا بجٹ پیش کرے گی۔ اچھا بلاول صاحب یہ بتائیے گا، جو مشترکہ اعلامیہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جاری ہوا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ مساق جمہوریت کی روح کے مطابق جو ہے معاملات چلیں گے، لیکن آپ دونوں جماعتوں نے اسپیس دی، ایک دوسرے پر الزام لگائے، تیسری جماعت آئی۔ اب ان فیوچر آپ اپنی غلطیوں سے سیکھیں گے یا یہ نہیں ہے کہ مشکلات سے نکل کے پھر ایک دوسرے پر الزام تراشی شروع ہو جائے گی؟ دیکھو، الزام تراشی اور سیاست تو چلتا رہے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی اپنی جماعت ہے، نون لیگ اپنی جماعت ہے، ہمارا اپنا نظریہ ہے، اور اپنے نظریے کے مطابق ہم اپنا سیاسی سوچ، اپنا معاشی سوچ دیتے رہیں گے، لیکن ہم نے ایک طریقہ سے چلنا ہے۔ سیاست میں مخالفت بھی کرتے ہوئے کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک میں سیریس سیاست ہو، ہم چاہتے ہیں اس ملک میں سیاست عوام کے مسائل پہ ہو، ہم چاہتے ہیں کہ اس ملک پہ سیاست جو وضعیتیات پہ نہ ہو، وہ نظریہ پہ ہو، اور اس پاکستان کو بنانے کے لیے ہم نے سب مل کے کام کرنا ہے، جہاں ہم ایک رسپیکٹفل طریقے کے ساتھ ڈس ایگری بھی کر سکتے ہیں اور مسائل کا حل بھی نکال سکتے ہیں۔ اچھا بلاول صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ایک فیز ہے اگر یہ گزر جاتا ہے بجٹ کا، جیسے آپ نے کہا، اور یہ بھی بات ہوئی کہ اگر ناکام ہوتی ہے حکومت، تو اس بات کے کتنے امکانات ہیں کہ پیپلز پارٹی اور PMLN اگلی پارلیمنٹ، کسی پارلیمنٹ میں اس کے اگلے سینیریو میں مل کر حکومت بنائیں؟ دیکھو، آپ پھر سے مجھ سے وہ تھیوریٹیکل سوال پوچھ رہے ہیں جبکہ وہ موقع ہی ٹائم ہی نہیں ہوا، پوائنٹ ہی نہیں بنا۔ اس وقت جو عوام کی پریشانی ہے، جو میرا پریشانی ہے، وہ یہ ہے کہ یہ عوام دشمن بجٹ، غریب دشمن بجٹ اتنا برا ہے، یہ نقصان صرف آپ پہ یا مجھ پہ نہیں ہوگا، یہ ایک پاکستان کی عام آدمی پہ ہوگا، اور ہم نے ان کو بچانا ہے۔ جیت ہار اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوتا ہے، لیکن ہم پورا کوشش کریں گے، دل و جان کی کوشش کریں گے کہ یہ عوام دشمن بجٹ پاس نہ ہو۔ صاحب یہ بتائیں کہ جسٹس فائز عیسیٰ کا جو ایشو ہے اس پہ جوڈیشل کمیشن ہی کیوں نہ فیصلہ کرے؟ وکلا تو تقسیم ہو گئے، کیا پیپلز جو سیاسی جماعتیں ہیں اس پہ کوئی ایک آگے بات ہوئی؟ دیکھو، یہ جو حملہ ہے عدلیہ پہ، یہ کوئی صرف جسٹس فیض عیسیٰ کی مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی اسپیسیفک جج کی مسئلہ نہیں ہے۔ دس از اباؤٹ دا انٹیگریٹی آف دی انسٹیٹیوشن آف دا جوڈیشری، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک سازش کے تحت ہمارا عدلیہ پہ حملہ ہے، تاکہ 100% جو ہمارے ججز ہیں، ہر جج جو ہے وہ حکم مان کے چلے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غلط ہے، نہیں ہونا چاہیے۔ جب مشرف کے دور میں
मुशर्रफ ने इसी तरीके से कोशिश किया कि वो हमला करे जुडिशरी पे, अपना सिलेक्टेड जजेस हो, तो पूरा कौम ने उसके मुखालफत की। वैसे ही आज कठपुतली हुकूमत ये साजिश कर रहे हैं। कठपुतली हुकूमत का भी कोशिश है कि सिलेक्टेड हुकूमत हो, सिलेक्टेड अपोजिशन हो और सिलेक्टेड जुडिशरी हो। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ना सिर्फ इसको कंडेम करती है मगर इसको हर लेवल पे रोकने की कोशिश भी करेंगे। आप सबका शुक्रिया। मैंने आगे बहुत शुक्रिया। रायविंड में मरियम नवाज से मुलाकात के बाद बिलावल भुट्टो मीडिया थे। उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी अवामी राब्ता मुहिम जारी रखेगी और मुलाकात में इत्तफाक हुआ कि अवाम दुश्मन बजट मंजूर नहीं होने देंगे, अवाम को महंगाई के सुनामी से निजात दिलाएंगे। बीबी की सालगिरह के मौके पर नवाब शाह में जलसे से खिताब करूंगा। उन्होंने ये कहा कि नवाब शाह के जलसे से ही तहरीक का आगाज किया जाएगा। अवाम के मसाइल हल करने के लिए हर किसी से बात करने को तैयार हूँ। इस्लामाबाद में मौलाना फजल रहमान से मुलाकात करूंगा। उन्होंने कहा कि अवाम के सामने अपना पैगाम पहुंचाएंगे। हुकूमत के इत्तेहादियों से भी राब्ता किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अवाम के मसाइल हल करने के लिए हर किसी से बात करूंगा। साथ ही उन्होंने कहा कि नवाब शाह के जलसे से ही तहरीक का आगाज किया जाएगा। पाकिस्तान के मसाइल का हल किसी एक जमात के पास नहीं है, सबको मिलकर पाकिस्तान के मसाइल का हल करना होगा। हमारे वजीर खजाना चेयरमैन एफबीआर का फैसला IMF कर रहा है। उन्होंने कहा कि ये बजट IMF का बजट है। साथ ही आपको बताएं कि जो एलामिया इस मुलाकात का जारी हुआ उसमें यह भी बताया गया कि पार्लियामान के अंदर और बाहर एहतजाजी तहरीक भी चलाने का इरादा रखती है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग अपोजिशन के खिलाफ सरगीर हथकंडों, सेंसरशिप की मजम्मत, मुश्तरका लाहे अमल के लिए राब्ते भी बढ़ाए जाएंगे। ये भी कहा गया कि आला अदलिया के जजों के खिलाफ रेफरेंस बदनीयती, अदलिया की आज़ादी पर हमला, इसे वापस लेने का मुतालबा किया है। जबकि ये भी कहा गया है कि बजट को हम मंजूर नहीं होने देंगे। स्पीकर कौमी असम्बली जानिबदाराना रवैया तर्क करें और प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करें।